मैं अपनी नंद की इस गंदी आदत से बहुत परेशान थी कि जैसे ही मैं शोहर के करीब जाती तो उसे न जाने कैसे मालूम हो जाता और वो खिड़की से झांकने की कोशिश करती। मैं जानती थी कि वो क्या देखना चाहती है क्योंकि वो कंवारी थी। एक रात मैंने जानबूझकर कमरे का दरवाज़ा खोल दिया। मैंने ये बात अपने शोहर से छुपा ली कि दरवाज़ा खुला हुआ है और शोहर के करीब चली गई। जब मेरी नज़र दरवाजे पर पड़ी तो देखा मेरी नंद मुसलसल हम दोनों को देख रही थी। मैंने सोचा कि कितनी बेशर्म है जो अपने ही भाई और भाभी को देख रही है, लेकिन उस रात मेरी जान निकल गई जब नंद ने मेरे कपड़े पहनकर कहा कि भाभी आज रात। मेरी नंद वापस घर में दाखिल हो रही है और उसकी सांस फूली हुई है। वो मुझे देखकर घबरा गई। क्या हुआ है? ये तुम यहाँ क्यों खड़ी हो? इस दोपहर में बाहर कौन आता है? मैंने हैरत से पूछा क्योंकि वह नंगे पांव बाहर से आई थी। मुझे देखकर उसने कोई जवाब न दिया और घूरती हुई आगे चली गई, जैसे वो कुछ कहना चाह रही हो कि अपने काम से काम रखो, मैं जो चाहूँ करूँ। खैर मैंने किसी बात का बुरा नहीं मनाया, वापस आकर अपने कमरे में बैठ गई। लेकिन 2-3 दिन से मैं महसूस कर रही थी कि सादिया का रवैया बदलता जा रहा है। मुझसे खींची खींची सी रहने लगी, बल्कि मैं तो उसकी हर बात का मान रखने की कोशिश करती। खैर एक दिन तो बातों बातों में उसका जिक्र मैंने अपने शौहर हमजा से कर दिया। वो मेरी बात सुनकर अलग बरहम हो गए। तुम्हें क्या लगता है कि मेरी बहन में कोई ऐसी वैसी बात है? खबरदार आइंदा जो तुमने उसके बारे में एक लफ्ज़ भी अपने मुंह से निकाला। हमजा के मुंह से इतनी तल्ख खराज और सख्त बातें सुनकर मेरा दिल बैठ गया। आप ये कैसी बातें कर रहे हैं? वो मेरी बहनों की जगह है, मैं भला क्यों उसके बारे में ऐसे सोचूंगी? बस यही कह रही थी कि उसे कोई मसला है, तभी वो हमको बताना नहीं चाहती। चलो कि मेरी नंद की उम्र 30 साल हो गई थी, मगर वो अभी तक कंवारी बैठी थी। तब ही अगले दिन मैंने फिर हमजा से नंद का मौजू छेड़ा। बात सुने, मैंने डरते डरते कहा, अगर आप कहें तो मैं सादिया के लिए एक रिश्ता लाना चाहती हूँ। वैसे भी उसकी उम्र काफ़ी हो गई है, शादी करके घर बसा लेगी तो उसकी ज़िंदगी अच्छी गुजरेगी, वरना तो यूं ही मसले मसाइल होते रहेंगे। मेरा ये कहना था कि हमारे गुस्से के उठ खड़े हुए। उन्होंने टेबल पर पड़ा कांच का गिलास भी ज़मीन पर दे मारा। मुझे सख्ती से मना किया कि आइंदा कभी ऐसी कोई बात नहीं करूँगी। हालांकि सादिया मेरी छोटी बहनों की तरह थी, मैं उसका घर बसाना चाहती थी, लेकिन उसके अपने ही भाई को अपनी बहन की कोई परवाह नहीं थी। मैं खामोश होकर बैठी रही, लेकिन हिम्मत हारने वालों में से नहीं थी। सुबह होते ही मैंने अपनी सास से इस बारे में बात करने का सोचा, क्योंकि मेरे ख्याल में भाइयों को ऐसे मामलात में उलझाया भी नहीं जाता। मैंने अपनी सास से अपनी नंद के रिश्ते की बात की तो खिलाफ तवक्का उन्होंने अच्छा जवाब दिया। बोली कि हाँ बेटी, मैं भी चाहती हूँ कि सादिया की शादी हो जाए, ये अपना घर बसा ले, मगर मुझे लगता है कि ऐसा मुमकिन नहीं हो पाएगा। उनकी उदासी देखकर मैं समझ गई कि वो भी अपनी बेटी का घर बसाना चाहती हैं। मैंने उनसे वादा किया कि मैं अपने मेके से कोई ना कोई रिश्ता सादिया के लिए ज़रूर लाऊंगी। यह अगले दिन दोपहर की बात है, जब मैं मामूल के मुताबिक बैठी रसाले के वर्क गिरा रही थी, तभी मुझे बाहर एक साया नजर आया, जिसे देखते ही मैं बाहर गई। मैं जानना चाहती थी कि मेरी नंद दोपहर के वक्त कहाँ जाती है और उसकी क्या सरगर्मियाँ हैं। तो जाकर देखा तो सहन में कोई नहीं था, लेकिन बाहर से हल्की हल्की चीज़ों की आवाज़ आ रही थी। मैं ये सुनकर हैरान रह गई। बाहर जाकर देखा तो सादिया दरवाजे के पास बैठी रो रही थी। मुझे उसका ये रोना धोना समझ में नहीं आया। तभी मैं मुझे उसका ये रोना धोना समझ में ना आया तभी मैंने उसे अंदर आने को कहा। मुझे देखकर वो और ज़्यादा रोने लगी, यहाँ तक कि मुझे अपने घर वालों को बुलाना पड़ा। लेकिन जब तक मैं अपनी सास को बुलाती, सादिया बेहोश हो चुकी थी। मैंने और मेरे शौहर हमजा ने उसे उठाकर चारपाई पर डाला, मगर वह बात दस्तूर बेहोश थी। फिर हमने लाख कोशिश की कि वह होश में आ जाए, मगर ऐसा ना हुआ। हम लोग उसे अस्पताल ले गए, क्योंकि उसके मुंह से अजीब सा झाग निकल रहा था। अस्पताल वालों ने भी कोई मदद नहीं की, क्योंकि उस दिन हड़ताल थी। तब सादिया की हालत बिगड़ गई। रास्ते में हमें एक औरत मिली, वह होलिया से नर्स मालूम होती थी। औरत कहने लगी, तुम्हारी बेटी की तो जान चली गई है, अब इसे अस्पताल ले जाने की कोई ज़रूरत नहीं है, ना कोई फ़ायदा है। हमारे तो होश हवास ही उड़ गए। हम सोच भी नहीं सकते थे कि सादिया इस उम्र में चल बसेगी। सादिया को घर लाया गया। हर तरफ सफ़े मातम बीत चुकी थी। ख़ानदान वालों को यकीन नहीं आ रहा था कि एक 30 साल जवान औरत इस दुनिया से रुखसत हो गई, जिसने अभी तक ज़िंदगी की खुशियों का मज़ा भी नहीं चखा था।
کیونکہ مجھے اپنی نند کی موت کا افسوس تو تھا، مگر میری وہ کیفیت نہیں تھی جو حمزہ اور میری ساس کی تھی۔ تبھی میں خاموش ہو رہی، میرے ہوش و حواس بحال تھے، مگر حیرت مجھے اس وقت ہوئی جب سعدیہ کو غسل دینے کے لیے ایک ایسی عورت آگے بڑھی جسے میں جانتی ہی نہیں تھی۔ وہ عورت کوئی اور نہیں بلکہ وہی نرس تھی جس نے ہمیں راستے میں یہ بتایا تھا کہ سعدیہ کی موت واقعہ ہو گئی ہے۔ سعدیہ کے گھر والوں کو تو کوئی ہوش نہ تھا۔ عورت نے اپنی ذمہ داری پر سعدیہ کو غسل دیا اور کسی کو بھی سعدیہ کے جنازے کو ہاتھ نہیں لگانے دیا۔ ہم سب ایسا کرنا بھی نہیں چاہتے تھے کیونکہ اس نے خود کو غسل اور تدفین دینے کی ماہر عورت ظاہر کیا تھا، تو ہم لوگ خاموش ہو گئے۔ اس نے کہا کہ وہ تمام فرائض سے بھی واقف ہے۔ سعدیہ کے گھر والوں پر تو قیامت ٹوٹ پڑی تھی، وہ اس ناگہانی حادثے کے لیے تیار نہیں تھے، تو سب لوگ خاموش رہے۔ کفن دفن کا انتظام بھی پڑوسیوں نے ہی کیا، جبکہ وہ عورت جنازے کے ساتھ ساتھ رہی۔ مجھے اس عورت کو دیکھ کر عجیب سا محسوس ہو رہا تھا۔ اس کے سر پر کالی آنکھیں اور تاثرات سے عاری چہرہ عجیب سا لگ رہا تھا۔ میری ساس نے جب جنازہ اٹھنے لگا تو عجیب واویلا مچا دیا اور رو رو کر آسمان سر پر اٹھا لیا اور جنازے کے ساتھ چل پڑی۔ ہم انہیں روکتے ہی رہ گئے مگر وہ نہیں رکی۔ جب مرد جنازہ لے کر قبرستان پہنچے تو پیچھے پیچھے میری ساس بھی قبرستان چلی گئی۔ ان کو روکنے کے لیے ہم سب ناکافی ہو گئے۔ ان کا رونا چلانا ہم سے بھی برداشت نہ ہو رہا تھا۔ بالآخر حمزہ نے مجھے ان کو روکنے سے منع کر دیا، بولے کہ انہیں اپنے دل کی بڑاس نکالنے دو، ایسا نہ ہو کہ صدمے سے پاگل ہو جائے۔ مگر میں ان کے ساتھ ساتھ ہی قبرستان میں تھی۔ اب ہمارے چند ایک رشتہ دار ہی رہ گئے تھے۔ سعدیہ کو قبر میں اتارا جا رہا تھا۔ میری ساتھ یہاں بھی قبر کے سرحانے تک آئیں۔ بڑی مشکل سے میں نے انہیں سنبھالا۔ سعدیہ کی قبر بند کی جا چکی تھی۔ میری چھوٹی بہن بھی میرے ساتھ کھڑی تھی۔ ہم لوگ جب گھر واپس آئے تو گھر میں عجیب سی ویرانی تھی۔ میں نے اپنی بہن کو اپنے پاس روک لیا، کہنے لگی کہ میں آج آپ کے ساتھ ہی رک جاتی ہوں۔ آپ کے گھر کا ماحول ٹھیک نہیں ہے، ایسے میں آپ کے لیے پریشانی بھی ہے اور کام کا بوجھ بھی زیادہ ہے۔ میں نے اپنی بہن نادیہ کا شکریہ ادا کیا کہ رات کو میں اور ماریہ ایک ہی کمرے میں تھے، جبکہ حمزہ اپنی امی کے ساتھ دوسرے کمرے میں سوئے تھے۔ گھر کے ماحول میں سکون طاری تھا، ہر طرف سوگواری تھی۔ تب میں نے سونے سے پہلے اپنے ہاتھ میں دیکھا تو میرے ہیرے کی انگوٹھی غائب تھی۔ میرے پاؤں تلے سے زمین کھسک گئی۔ یہ وہ انگوٹھی تھی جس کی مالیت لاکھوں کی تھی، یوں کہنے کہ کسی خزانے سے کام نہیں تھی، اور حمزہ نے شاید اپنی ساری زندگی کی دولت اور محنت اس انگوٹھی میں لگا دی تھی۔ شاید ان کی یہ ضد تھی کہ وہ مجھے شادی کی رات ہیرے کی انگوٹھی تحفے میں دیں گے۔ میں ان کا یہ تحفہ ہر وقت اپنی انگلی میں رکھتی، کبھی بھی اسے نہ اتارتی تھی، لیکن آج وہ انگوٹھی میرے ہاتھ سے غائب تھی۔ یہی سوچ کر میرا دل ہولنے لگا۔ میں نے اپنی چھوٹی بہن کو یہ بات بتائی تو اس نے منہ پر ہاتھ رکھا اور کہنے لگی، باجی میں تو سمجھی کہ وہ کوئی عام سی انگوٹھی ہے، آپ بتا دیتی تو میں پہلے ہی آپ کو مطلع کرتی۔ جب آپ شاہین آنٹی کو سنبھال رہی تھی تو وہ انگوٹھی سعدیہ کی قبر میں گر گئی تھی۔ مجھے لگتا ہے کہ وہ وہیں رہ گئی ہے۔ میں نے دیکھا بھی تھا، مٹی میں انگوٹھی جذب ہو گئی تھی، جبکہ آپ کو اس لیے نہ بتایا کہ شاید معمولی انگوٹھی ہو، یوں قبر سے کوئی چیز لینا اچھا نہیں لگتا۔ ماریہ کی بات سن کر میں نے اپنا سر پیٹ لیا۔ اوف خدایا، ماریہ تم بھی کتنی بیوقوف ہو، مجھے اس وقت بتا دیتی تو کتنا اچھا ہوتا، مجھے اس وقت قبرستان جانا نہ پڑتا۔ کیا کہہ رہی ہو باجی؟ ماریہ حیران ہو کر بولی، اس وقت قبرستان جانا ہرگز ٹھیک نہیں ہوگا، کسی نے دیکھ لیا تو قیامت آ جائے گی، اور پھر تم کو ذرا شرم نہیں آئے گی اپنی نند کی قبر کھود کر وہ انگوٹھی نکالتے ہوئے؟ ماریہ نے بظاہر مجھے شرم دلانا چاہا، مگر میں اس بات پر بالکل بھی آمادہ نہیں تھی کہ میں اپنے ہیرے کی انگوٹھی قبر میں رہنے دیتی، اور دن کے وقت تو ایسا ممکن نہیں تھا کہ میں قبر کھود کر انگوٹھی نکال سکتی۔ میں نے ماریہ کو فیصلہ سنا دیا کہ اب تو قبرستان جانا ہی پڑے گا، چاہے کچھ بھی ہو جائے۔ میں نے اکیلے ہی چلے جانا تھا اگر ماریہ میرے ساتھ نہ آتی۔ ماریہ نے میرا ساتھ دینے کی حامی بھر لی، وہ میرے پیچھے پیچھے آ رہی تھی۔ ہم دونوں دبے قدموں گھر سے باہر نکلے۔ باہر کافی ٹھنڈ تھی، ہمارے پاس ایک چھوٹی سی ٹارچ تھی جس کی روشنی میں ہم گھر کے قریب ہی واقع اس قبرستان میں پہنچے۔ ابھی مٹی تازہ تھی، ہم لوگوں نے جا کر اسے ہٹانا شروع کر دیا۔ ذرا سی روشنی کرتے اور زیادہ وقت کھودنے میں لگاتے۔ ڈر بھی بہت لگ رہا تھا کیونکہ سنسناہٹ بھی عروج پر تھی اور کتوں کی بھونکنے کی آوازیں بھی آ رہی تھیں، بلکہ اس قبرستان میں کوئی گورکن بھی نہیں تھا۔ اس وجہ سے ہمارا ڈر دگنا ہو گیا تھا۔ اگر اس وقت کوئی آ جاتا تو نہ جانے ہماری حالت کیا ہوتی۔ کافی دیر گزر گئی، میں نے ماریہ کو کہا۔ کافی دیر گزر گئی، ماریہ نے مجھے کہا، باجی ہمارے بس میں قبر کھودنا نہیں ہے، بہتر ہے کہ ہم یہاں سے چلے جائیں۔
मगर मैंने हिम्मत ना हारी। कब्र खोदते खोदते बात सलों तक आ गई। इन्हें हटाना मुश्किल तो था, मगर मैंने और मारिया ने जोर लगाकर इन सलों को भी परे कर दिया। अब मसला अंगूठी निकालने का था। तभी हमारी नज़र जब कब्र की मिट्टी पर पड़ी तो हम दोनों के पांव तले से ज़मीन सिरक गई। सर पर गोया आसमान आ गिरा। मेरी नंद की कब्र खाली थी और उसमें उसकी लाश भी नहीं थी। ये दोनों के लिए हैरत की बात थी। दिल में हज़ारों वसवसे आने लगे। मारिया की बातों ने मुझे पहले ही डरा दिया था। मैं अंगूठी तो क्या ढूंढती, उस मिट्टी में कुछ नज़र नहीं आ रहा था। अपनी अंगूठी की तलाश से थक हाकर हम लोग कब्रिस्तान से निकल आए। मैं और मेरी छोटी बहन इस बात पर गुफ्तगू कर रहे थे कि आखिर नंद की लाश इस कब्र से कहाँ गई। हमारे तो खौफ के मारे बुरा हाल था। बड़ी मुश्किल से जब हम लोग घर पहुँचे तो एक और क़यामत हमारी मुंतज़िर थी। घर का दरवाज़ा बंद था, यानी कि किसी ने खुला समझकर घर के दरवाजे को बंद कर दिया। अम्मा अब्बा का घर तो पहले हमारे घर से बहुत दूर था, इसलिए अब वापस जाना मुमकिन नहीं था। तभी मैंने हिम्मत करके दरवाजे पर हल्की सी दस्तक दी, मगर दरवाज़ा खुला नहीं। अब और कोई चारा नहीं था सिवाय उसके कि ज़ोर से घर के दरवाजे पर दस्तक दी जाए। लेकिन ऐसा करने से घर के सभी मेहमान जाग जाते और हमारे लिए ये कोई अच्छी बात नहीं होती। मैं और मेरी बहन एक दूसरे से मशवरा करने लगे कि अब क्या करें। तब वो बोली कि दरवाजे की कुंडी खोलने की कोशिश करते हैं। अभी हम लोग इसी कोशिश में थे कि घर के अंदर शोर पैदा हो गया। गालबन घर में मौजूद मर्दों को लगा कि दरवाजे पर कोई चोर आ गया है। वो हथियार लेकर बाहर आ गए। मैं और मेरी छोटी बहन सहमकर एक तरफ खड़े हो गए। सबसे आगे हमजा थे, जो शायद मुझ पर हमला कर ही देते अगर मैं ये ना बताती कि मैं और मारिया कब्रिस्तान गए थे। दरवाजे के पास ही मेरे शौहर खड़े थे। उन्होंने कुंडी खोली और मुझे खूनख्वार निगाहों से घूरने लगे। घर के 2-3 लोग भी जाग गए थे। मेहमानों को खबर हो गई कि घर में कोई बदमज़गी हो गई है। मेरे शौहर पहले ही सदमे से निडाल थे। उन्होंने मेरी इस हरकत पर बहुत बुरा मनाया। होते होते ये बात रिश्तों तक फैल गई। मेरी और छोटी बहन के मुंह से ये भी निकल गया कि मेरी नंद की लाश कब्र में मौजूद नहीं थी। इस बात से हमजा बहुत परेशान हुए। मैंने इस बात पर बहन को डांटा और शौहर को यकीन दिलाने की कोशिश की कि ये झूठ बोल रही है। मगर उन्हें कहाँ चैन आना था। ये फ़ौरन अपने और मर्दों के साथ कब्रिस्तान पहुँचे। वहाँ जाकर पता चला कि कब्रिस्तान में वाकई लाश गायब है, जो सादिया की कब्र में रखी गई थी। यानी कि सादिया का मुर्दा वजूद कब्र से उठा लिया गया था। यह बात जानते ही पूरे ख़ानदान में कहराम मच गया। मेरे शौहर का तो गुस्से से बुरा हाल था। आखिर यह हरकत किसी शख्स ने की है, उस बात को तो ज़मीन में गाड़ देना चाहिए। मैंने भी सारी सच्चाई बता दी। अपनी हीरे की अंगूठी के मुतल्लक अपने शौहर को आगाह किया। इस बात पर तो उन्होंने मुझे माफ़ कर दिया, लेकिन इस बात पर सभी गुस्से में थे कि हर सादिया की लाश कब्र से कहाँ गई। यह तो हमारे ख़ानदान की बेहरमती थी कि हम लोग ऐसे ख़ानदान से ताल्लुक़ रखते थे जिस ख़ानदान की औरतें कभी अपना एक बार भी किसी पर ज़ाहिर ना होने देती। इस बात की वजह से हमारे ख़ानदान में नई मुसीबत आकर रह गई। सब लोगों ने मेरे सास ससुर और शौहर से सवाल करना शुरू कर दिए कि आपकी बेटी की लाश कहाँ गई, उसे कौन उठा कर ले गया। कहीं यह सब कोई ड्रामा तो नहीं था। इस बात से हम लोग बहुत परेशान हुए और हमजा कब तक लोगों की बातों का जवाब देते। बालाखिर उन्होंने मुझसे कहा कि हमें ये इलाका छोड़कर चले जाना चाहिए। लोगों का काम है कि दूसरों की ज़िंदगी को हराम कर देते हैं, इसलिए यहाँ रहने का कोई जवाब नहीं बनता। हमजा ने महकमे में दरख्वास्त दी तो 2 महीने में उनके ट्रांसफ़र आर्डर आ गए। हैरत की बात यह थी कि ये लोग अभी तक इस बात को भूले नहीं थे। बालाखिर हम लोग ये इलाका छोड़कर पन्नू आकर चले गए। यहाँ के लोगों को हमारे बारे में कुछ मालूम नहीं था। हम सब यहाँ आकर यूँ हो गए जैसे किसी और ही देश में आ गए हों। यहाँ के लोग ज़्यादातर पठान थे और उनकी बोली भी हमारी समझ में ना आती थी। बाज़ाहिर ज़िंदगी में सुकून सा आ गया था। चंद ही दिनों के अंदर मैंने इस घर को पहले के जैसा बना दिया। सास ससुर को भी अपनी खिदमत में संभाल लिया। वह अगरचा अपनी बेटी के गम में थे, मगर नए इलाके में आकर वो भी बहुत कुछ भूल भाल गए थे। बहरहाल कोई कब तक अजनबी रहता है। कुछ ही दिन में हमारी आसपास के लोगों के साथ बातचीत बढ़ने लगी। हम लोगों ने आना जाना शुरू किया और आसपास की खबर रखने लगे। एक दिन मेरे पड़ोस में एक औरत थी जो मेरी बातें सुनने लगी और बोली कि तुम लोग जिस इलाके से आए हो उस इलाके के यहाँ एक और मियाँ बीवी भी रहने आए हैं। उन्होंने अपने घर वालों से छुपकर शादी की है, इसी वजह से वो यहाँ पर रहने आए हैं, क्योंकि इस इलाके में उनको कोई नहीं जानता।
اگر تم اس سے مل لو تو تمہاری اس سے جان پہچان ہو جائے گی، کیونکہ تم دونوں کا علاقہ ایک ہی ہے، اس لیے تمہاری اداسی بھی دور ہو جائے گی۔ مجھے اپنی پڑوسن کی یہ بات صحیح لگی تھی۔ میں نے اسے کہا کہ مجھے کسی دن اس لڑکی سے ملوانا۔ اس نے اس لڑکی کا نام شمائل بتایا تھا۔ اس بات کو ایک ہفتہ گزر گیا۔ ایک دن وہ عورت کہنے لگی کہ میں تمہیں اس شمائل سے ملوانے چلتی ہوں جس کا میں نے تم سے ذکر کیا تھا۔ وہ آج اکیلی ہوگی، اس کا شوہر دن کو کام کرنے جاتا ہے۔ اگر تم ملنا چاہو تو مجھے بتانا۔ میرا دل آج ویسے بھی اداس ہو رہا تھا۔ میں شمائل سے ملنے اپنی اسی پڑوس کے ساتھ چلی گئی، لیکن جب میری نظر اس پر پڑی تو حیرت کے پہاڑ مجھ پر ٹوٹ پڑے، کیونکہ وہ کوئی اور نہیں بلکہ میری اپنی نند سعدیہ تھی۔ وہ بھی مجھے یہاں دیکھ کر حیران ہو گئی، مجھ سے نظریں چرانے لگی۔ میں اس پر غصہ بھی ہوئی اور پوچھا کہ آخر اتنے بڑے ڈرامے کا مقصد کیا تھا؟ کیا تمہیں اپنے گھر والوں کی عزت کا، اپنے ماں باپ کے جذبات کا ذرا بھی خیال نہ تھا؟ میری باتیں سن کر وہ مجھ سے نظریں چرانے لگی، شرمندہ بھی ہوئی، مجھ سے معافی مانگی، مگر اس کے معافی سے کیا ہو سکتا تھا؟ بہرحال اس نے مجھے جب اپنی کہانی سنائی تو میرا غصہ اس پر سے کم ہو گیا، کیونکہ اپنی جگہ وہ بھی درست تھی اور ایسا کرنا شاید اس کا حق تو نہیں تھا، مگر پابندیوں اور ظلم کے نتیجے میں بغاوت ہونا ایک عام سی بات ہے۔ پھر مجھے سعدیہ نے بتایا کہ اس کی ماں باپ نے 6 سال کے اس رشتے سے مسترد کیے۔ 6 سال سے اس کے رشتے مسترد کیے اور اس کا مقصد صرف اور صرف خاندان میں شادی کرنا تھا، جبکہ خاندان میں اس کا خام پلا رشتہ موجود نہ تھا۔ ایسے میں سعدیہ کو پختہ یقین تھا کہ اس کا خال بھی اس کی 50 سالہ پھپھو جیسا ہوگا، جنہوں نے ساری زندگی اچھا رشتہ نہ ملنے کی وجہ سے شادی نہیں کی، اور آج وہ اپنی زندگی میں مکمل طور پر بے سہارا تھیں۔ شمائل کی بات اپنی جگہ صحیح تھی، کیونکہ وہ لڑکا جسے سعدیہ پسند کرتی تھی اور جو اس کے لیے اپنی جان تک دینے کو تیار تھا، وہ ایک ڈاکٹر تھا اور دوسرے خاندان سے تعلق رکھتا تھا۔ سعدیہ کے ماں باپ کبھی بھی اس رشتے پر راضی نہ ہوتے، اس لیے اس نے بغاوت کا راستہ چنا اور اپنے ماں باپ کی نظروں میں ہمیشہ کے لیے مردہ ہو کر اپنی مراد کو پا لیا۔ خدا جانے اسے جھوٹ موٹ غسل دینے والی نرس کون تھی اور باقی سب معاملات کس نے طے کیے۔